अस्सलाम वालेकुम। रक्स न्यूज़ के साथ मैं हूं किरण जुल्फिकार। अहम खबर से आपको आगाह करते चलें कि शेख अल हदीस मौलाना डॉक्टर आदिल खान को कराची में सपुर्दे खाक कर दिया गया। नमाज जनाजा जामिया फरूकिया में अदा की गई, जिसमें सियासी व मजहबी जमातों के रहनुमाओं के अलावा मुतद्दीन की बड़ी तादाद ने शिरकत की। गुज़िश्ता रोज कराची के इलाके शाह फैसल में नामालूम अफराद ने मौलाना आदिल की गाड़ी पर फायरिंग की, जिसकी जद में आकर मौलाना अपने ड्राइवर समेत जान बहक हो गए थे। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह ने फायरिंग के वाक़ये का नोटिस लेते हुए IG सिंध को मुलजमान की जल्द गिरफ्तारी की हदायत कर दी। आर्मी चीफ जनरल कमर जवेद बाजवा ने मौलाना आदिल खान की शहादत पर इजहार अफसोस करते हुए कहा कि वाक़या काबिल मुजम्मत है। मुजरिमों को कटघरे में लाने के लिए सिविल इंतजामिया की भरपूर मदद की जाएगी। दूसरी जानब वजीर आजम इमरान खान ने भी मौलाना आदिल खान के कत्ल की शदीद मजम्मत की है। मरहूम को हजारों सोगवारों की मौजूद में सपुर्दे खाक कर दिया गया। मौलाना आदिल खान पर कातलाना हमले की मुख्तलिफ अदारों की जानब से तहकीकात जारी। मौलाना जिस रूट से आए इस पर लगे मुख्तलिफ कैमरों की फुटेज हासिल की जा रही है। जल्द मुलजमान की गिरफ्तारी का इम्कान है। तफसील जानते हैं चौधरी शाहिद कंबो से। जी शाहिद, आगाह कीजिएगा, क्या तफसीलात हैं आपके पास इस हवाला से? जी बिल्कुल, गुज़िश्ता कराची का इलाका शाह फैसल कॉलोनी में मौलाना आदिल पर हमले का वाक़या मुख्तलिफ तहकीकाती अदारों की जानब से वाक़े की तहकीकात जारी है। तहकीकाती हुकाम के मुताबिक हमले से दहशतगर्द तरबियत याफ्ता मालूम होते हैं। दहशतगर्दों का डबल कैबन का पीछा करते हुए आ रहे थे। गाड़ी का खरीदारी के लिए रुकना दहशतगर्दों के लिए फ़ायदेमंद साबित हुआ। मौलाना जिस रोड से आ रहे थे इस पर लगे मुख्तलिफ कैमरों की फुटेज हासिल की जा रही है। 3 दहशतगर्द एक मोटरसाइकिल पर सवार थे, जबकि मुलजम जिस रास्ते से आए हमले के बाद उसी रास्ते से फरार हुए। दहशतगर्दों के असले का फॉरेंसिक रिपोर्ट आने पर वाज़ेह होगा। जी बहुत शुक्रिया शाहिद, हमें तफसीलात से अपडेट करने के लिए। खबर शामिल करते हैं कोयटा में महंगाई का एक और वार। अंडों की कीमत सर्दियों से कबल ही आसमान पर पहुंच गई। दर्जन अंडे थोक में 60 रुपए तक महंगे हो गए। महंगाई ने सार्फिन की कमर तोड़ दी। कोयटा में सर्दियों की आमद से कबल ही अंडे की कीमत 12 से 16 रुपए हो गई। अब अंडे भी गरीब आदमी की पहुंच से दूर हो गए। डीलर्स का कहना है कि किरायों में इजाफे, फीड की कीमत बढ़ने से अंडे महंगे हो गए। शहरियों का कहना कि अंडा ही गरीब आदमी की पहुंच में था, इसके नर्क भी बढ़ गए और इसके पीछे किस माफिया के हाथ है किसी को मालूम नहीं। अंडे के व्यापारियों ने कहा कि डिमांड और सप्लाई में काफी फर्क आया है। ट्रांसपोर्ट के किरायों में इजाफी और फीड की कीमत बढ़ने के अलावा भी कई वजूहात हैं। अहम खबर शामिल करते हैं कोरोना से मुल्क भर में मजीद 12 अफराद जाँ बहक। मजमूई हलाकतों की तादाद 6570 तक पहुंच गई। मुहलिक वायरस से 3,18,932 शहरी मुतासिर हुए। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर ने कोरोना वायरस के अदाद-ओ-शुमार जारी कर दिए, जिनके मुताबिक मुल्क भर में कोरोना के 666 नए केसेस रिपोर्ट हुए हैं। मुल्क भर में कोरोना के केसेस की तादाद 8,904 हो गई। मुल्क भर में अब तक कोरोना के 3,18,932 केसेस रिपोर्ट हुए। NCO के मुताबिक सिंध में मरीजों की तादाद 1,40,131 तक हो गई। पंजाब में 1,687 और खैबर पख्तूनख्वा में 38,329 तादाद है। मैलसी से आपको बताएं कि कानून के रखवाले ही कानून शिकन बन गए। वार्डन एहलकार ट्रैफिक पुलिस इंचार्ज राना तारिक महमूद की मौजूदगी में मैलसी में ट्रैफिक के कवानीन के खिलाफ वर्जी खुलेआम की जा रही है। कोई पूछने वाला नहीं। ट्रैफिक इंचार्ज मुतअद्दिद शिकायत के बावजूद ड्यूटी से मुसलसल गैर हाजिर रहने लगा। हुकाम नोटिस लें, शहरियों की अपील। मैलसी में ट्रैफिक पुलिस इंचार्ज तारिक महमूद की मौजूदगी में ट्रैफिक के कवानीन की खुलेआम खिलाफ वर्जी की जा रही है। ट्रैफिक पुलिस के इंचार्ज की मुसलसल गैर हाजिरी और अदम तवज्जो की वजह से घंटों ट्रैफिक की रवानी में मुतासिर होना मामूल बन चुका है। मैलसी शहर के जहां पर ट्रैफिक पुलिस की नाअहली की वजह से खुलेआम ट्रैफिक के कवानीन की खिलाफ वर्जी जारी। हर माह ट्रैफिक एहलकार लाखों रुपए की तनख्वाहें वसूल करके हुकूमती खजाने को चूना लगा रहे हैं। ट्रैफिक पुलिस इंचार्ज राना तारिक महमूद ने आला अफसरान और हुकूमती अहकामात को जूते की नोक पर रखा और मुसलसल गैर हाजिर रहना मामूल बना रखा। ट्रैफिक पुलिस इंचार्ज राना तारिक महमूद शहर में ट्रैफिक ट्रैक पर ड्यूटी देने के बजाय शहर से बाहर आकर शहरियों को बिला वजह तंग करता है और रोजाना हजारों रुपए की दिहाड़ी लगाता। शहरियों ने आला हुकाम से कार्रवाई का मुतालबा भी किया है। बजगर कमेटी जाफराबाद के सदर सुल्तान अहमद जमाली, जनरल सेक्रेटरी हमल खां जमाली, ओस्ता मोहम्मद के सदर मोहम्मद हफीज जमाली, फिनांस सेक्रेटरी मोहम्मद नसीर जमाली, जमींदार अहमद नवाज जमाली,
زمیندار کامریڈ عبداللطیف جمالی اور دیگر محکمہ زراعت اور مقامی NGO کی جانب سے یونین کونسل ہزارہ کو بیج نہ دینے اور نظر انداز کرنے کے خلاف نیشنل پریس کلب میں پریس کانفرنس کا مقصد محکمہ زراعت اور ترقی فاؤنڈیشن نے ملی بھگت سے چھوٹے زمینداروں کو کھاد و بیج وغیرہ سے محروم کر دیا ہے اور اپنے من پسند زمینداروں کو کھاد اور بیج تقسیم کیے، جس کی وجہ سے چھوٹے کاشتکار اس سبسڈی سے محروم ہو چکے ہیں۔ اس حوالہ سے 12 اکتوبر کو اسسٹنٹ کمشنر اوسطا محمد حفیظ سے ایک پرامن احتجاجی ریلی نکالی جائے گی۔ بزگر کمیٹی ضلع جعفر آباد ڈپٹی کمشنر جعفر آباد سے پرزور مطالبہ کرتی ہے کہ UC ہدیرہ صبا UC سمچی کو دوبارہ رجسٹریشن میں شامل کرے۔ بزگر کمیٹی ضلع جعفر آباد کی تمام لسٹ محکمہ زراعت میں جمع کروائی تھی کہ ہمارے ان ممبران کو رجسٹریشن لسٹ میں شامل نہیں کیا جاتا، تاہم اپنی اہم احتجاج جاری رکھیں گے۔ ہمارا دوسرا مطالبہ یہ ہے کہ شہر میں 2 نمبر کھاد اور بیج سرے عام بیچا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے چھوٹے زمینداروں کو کافی نقصان ہوا ہے۔ DC جعفر آباد فوری طور پر ان کے خلاف نوٹس لے۔ بدین ڈسٹرکٹ جیل میں قیدی پرسرار طور پر ہلاک ہو گیا۔ متوفی کے ورثاء سراپا احتجاج پولیس کے تشدد سے اکبر ہلاک ہوا، انصاف مہیا کیا جائے، متاثرہ خواتین کی دہائی۔ بدین کے ڈسٹرکٹ جیل میں اکبر ملا نامی قیدی کی پرسرار ہلاکت کے متوفی کے ورثاء نے جیل کے باہر شدید احتجاجی مظاہرہ کیا۔ مظاہرین کا کہنا ہے کہ پولیس تشدد کے باعث اکبر کی ہلاکت ہوئی، جبکہ پولیس انتظامیہ نے لاش حوالگی سے بھی انکار کر دیا۔ مظاہرین نے اعلیٰ حکام سے انصاف فراہمی کا مطالبہ کیا ہے۔ گڑھی حسن سرکی میں نامعلوم افراد نے گھر میں داخل ہو کر شہری کو بے دردی سے قتل کر دیا، مقتول کے ورثاء سراپا احتجاج، ملزمان کی جلد گرفتاری کا مطالبہ۔ گڑھی حسن سرکی میں 2 نامعلوم افراد مبارک علی نامی شخص کے گھر میں داخل ہو کر تیز دھار آلے سے مبارک علی کو قتل کر کے فرار ہو گیا۔ مقتول کے ورثاء کا کہنا ہے کہ مبارک علی کی کسی سے دشمنی نہیں تھی۔ مقتول کے لواحقین کے ملزمان کی جلد گرفتاری کا مطالبہ کیا ہے۔ دوسری جانب پولیس کا کہنا ہے کہ تحقیقات کی جا رہی ہے، جلد ملزمان کو گرفتار کر لیا جائے گا۔ خبر شامل کرتے ہیں حاصل پور علاقے سے، جہاں ایک بار پھر مہنگائی نے عوام کے لیے مشکل کھڑی کر دی۔ تبدیلی سرکار نے غریب عوام کا جینا مشکل کر دیا۔ اس تبدیلی کے دور میں گوشت خریدنا تو دور کی بات ہے، اب تو سبزیاں خریدنا بھی غریب عوام کی پہنچ سے دور ہو گیا ہے۔ اس بڑھتی ہوئی مہنگائی نے غریب شہریوں کو پریشان حال کر دیا، جبکہ غریب عوام سبزیوں کے ریٹ ہائی دیکھ کر پریشانی میں مبتلا ہو چکی ہے۔ پیاز 100 روپے کلو، بھنڈی 100 روپے فی کلو، ٹماٹر 180 روپے فی کلو، لہسن 300 سے 400 روپے تک فی کلو، بینگن 80 روپے فی کلو، لوکی 100 روپے فی کلو، ہری مرچ 300 روپے فی کلو فروخت ہونے لگی ہے۔ اس مہنگائی کے دور میں غریب کے لیے فروٹ کھانا تو خواب ہی بن گیا ہے، جبکہ اس بڑھتی ہوئی مہنگائی نے غریب دہاڑی دار طبقے کی کمر توڑ کر رکھ دی ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر حاصل پور اور اعلیٰ حکام فی الفور نوٹس لیں۔ خبر شامل کرتے ہیں ناروول سے، جہاں گاؤں مرزا پور میں زمین کے تنازع پر 2 گروپوں میں تصادم کے دوران 6 افراد زخمی ہوئے۔ ذرائع کے مطابق ڈنڈوں اور کلہاڑیوں سے 6 افراد زخمی ہو گئے۔ ریسکیو 1122 ناروول کے کنٹرول اینڈ کمانڈر روم کو اطلاع ملتے ہی ایمبولینسز روانہ کر دی اور ریسکیو 1122 ناروول کے بروقت رسپانس کرتے ہوئے مریضوں کو چیک کیا۔ ریسکیو کی ٹیم نے زخمیوں کو فوری فرسٹ ایڈ دے کر DHQ منتقل کر دیا۔ دوسری جانب پولیس کو جگرے کی اطلاع ملتے ہی پولیس موقع پر پہنچ گئی اور تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ افسوسناک خبر شامل کرتے ہیں حاصل پور سے، جہاں وہاڑی سے جانے والے روڈ پر فش فارم کے سامنے ہائی SO ٹرک تصادم، جس کے نتیجہ میں ایک شخص جاں بحق، متعدد افراد زخمی۔ ذرائع کے مطابق وہاڑی روڈ پر بس اور ٹرک میں تصادم حادثہ تیز رفتاری کی وجہ سے پیش آیا۔ حادثے کے نتیجے میں ایک شخص جاں بحق اور متعدد زخمی، زخمیوں میں خواتین اور بچے بھی شامل۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی ریسکیو 112 موقع پر پہنچ گئی۔ لاش اور زخمیوں کو 112 ریسکیو ٹیم نے DHQ ہسپتال منتقل کر دیا۔ ٹھڑی میروا کے نواحی علاقے بوزدار روڈ کے رہائشیوں کا شیعہ عزاداروں پر جھوٹے مقدمات درج کرنے کے خلاف بوزدار روڈ میں شیعہ تنظیموں کی جانب سے ریلی نکالی گئی۔ ریلی میں موجود شیعہ عزاداروں نے ہوم سیکرٹری کے خلاف سخت نعرے بازی کی۔ ریلی پریس کلب بوزدار پہنچی، جہاں علی اصغر بوزدار، سید صالح محمد موسوی، آغا مظہر حسین آبدی، عبد المجید ملا، منیر احمد ملا اور دوسروں نے احتجاج کرتے ہوئے کہا
کہ بوزدار پولیس شیعہ عزاداروں پر جھوٹے مقدمات درج کیے ہیں۔ ہم ان کے عمل کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ فوری طور پر ہوم سیکرٹری کو ہٹایا جائے اور SHO بوزدار کو ہٹا کر عزاداروں پر داخل FIR ختم کی جائے، ورنہ احتجاج کا دائرہ وسیع کریں گے۔ اہم خبریں آپ نے جانی، مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے دیکھتے رہیے RNN نیوز۔